अजा मुड़साना घोड़ा को लगाने, ठीक है। अजा भीला मेली कोकड़ को खादी नहीं। सितारों से आगे जहां और भी हैं, हम देखते हैं ये सितारों पे जाके दुनिया ख़त्म हो जाती है। ऐसा कुछ नहीं दोस्तों, सितारों से आगे जहां और भी कई गैलेक्सियाँ, कई ब्लैक होल, अल्लाह ताला की कितनी मखलूक़ात है, हम उसको शुमार नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज का मेरा जो टॉपिक है बच्चों की दिल्लगी के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए और उनके इल्म में इजाफ़ा करने के लिए, जनरल नॉलेज के लिए आजकल मेरी गुफ्तगू का टॉपिक है। बुरा ना माने, कुछ अगड़म सगड़म बातें भी हो जाएगी। तो दोस्तों इल्म की दुनिया के अंदर हम अगर देखते हैं किन किन लोगों ने मुकाम हासिल किया इल्म की दुनिया के अंदर, और तो फिर हम तफसीर में आ जाते हैं तो इब्ने जरीर का नंबर आता है, पहला फर्स्ट नंबर। फ़िकी दुनिया के अंदर आते हैं तो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का नाम लिया जाएगा। तौहीद की बात में अगर किसी ने ज़्यादा मेंशन किया, नाम लिया जाएगा तो इब्ने तैमिया का नाम लिया जाएगा। और हदीस के बारे में अगर किसी का नाम लिया जाएगा, मुहद्दिसीन के बारे में किसी का नाम लिया जाएगा तो फर्स्ट नाम इमाम बुखारी का आएगा, मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी का नाम आएगा, ठीक है। हाँ, इस तरीके से अगर तसव्वुफ़ की दुनिया के अंदर, तसव्वुफ़ का नाम आपने सुना ना, उसके अंदर अगर पहला फर्स्ट नाम लिया जाएगा तो मुहय्यिद्दीन इब्ने अरबी का नाम लिया जाएगा, जिसने इस्लाम का बेड़ा ही गर्क कर दिया है और हमारे यहाँ बहुत बड़ी अकाबरीन शख्सियत समझी जाती है, शेख समझा जाता है। इमाम गज़ाली का नाम भी आप ले सकते हो, जिन्होंने कहा था कि सूरज जो है वो ज़मीन से 60 गुना बड़ा है। जदीद तहकीक कहती है कि 60 गुना नहीं, 100 नहीं, 60,000 नहीं, बल्कि 13 लाख गुना बड़ा है। हो गई न बात रद्द, ठीक दोस्तों। इस तरीके से इल्मी दुनिया के अंदर याददाश्त के एतबार से, हाफ़ज़े के एतबार से और दिमाग के हिसाब से अगर किसी जदीद दौर के अंदर देखा जाए तो नाम लिया जाएगा मौलाना अनवर शाह कश्मीरी का। उनकी याददाश्त कमाल की थी, जिनके आगे कंप्यूटर भी फेल था। एक किताब अगर वो पढ़ लेते थे तो वो अपने मुकाम पे जाकर उस किताब को वापस लिख लेते थे बगैर देखे। ये उनकी याददाश्त का आलिम था। उलमा देवबंद में एक मशहूर शख्सियत गुज़री है, मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह। तो दोस्तों गुलाह रंगा रंग से ये ज़ीनत चमन, अगर हम बहादुरी में नाम लेना चाहेंगे तो गामा पहलवान का नाम आएगा, जो हर महीना 1 लीटर खून अपने बदन से निकलवाते थे। तुम तो चढ़ाते हो, तरह तरह की खुराक खाते हो बॉडी बनाने के लिए, खून बढ़ाने के लिए, जसामत हासिल करने के लिए, लेकिन वो तो हर महीना 1 बोतल खून निकलवाते थे। उसकी पहलवानी का क्या ठिकाना होगा। मोहम्मद अली किला जब जंगली पाड़े को फाइट मारते थे उसका भेजा बाहर निकाल देते थे। पहलवानी आपकी बेटा क्या है, उन लोगों की पहलवानी देखो। कहते हैं ना हम पहलवान हैं, हम बहादुर हैं, हम पठान हैं। तो गुलाह रंगा रंग से ये ज़ीनत चमन, किसी का कंपटीटर बनना बड़ा कमाल पैदा करता है। उन लोगों की कहानियाँ सुनेंगे तो आपके अंदर हौसला बढ़ेगा, एक जज्बा आएगा, एक अवेयरनेस आएगी कि ऐसे ऐसे बहादुर हुए हैं, ऐसे ऐसे इल्मी शख्सियात हुई है, तो आप इल्म सीखने की कोशिश करेंगे। बहादुरी में दिलचस्पी रखते हो तो आपके अंदर बहादुरी का जो है मलका वो जागेगा, आगे बढ़ोगे कि ऐसे आदमी थे तो मैं ऐसा भी करूं, मैं भी कोशिश करूं 40वां हिस्सा तो हासिल करूं। तो दोस्तों ये है। और फिर क्या है कि तरन्नुम के हिसाब से, आवाज़ के हिसाब से अगर देखा जाए तो तानसेन का नाम आएगा। जब वो गीत गाते थे, जब कोई नगमा जनी हुआ करती थी तो चरंदे और परिंदे भी रुक जाते थे, चलता हुआ पानी भी रुक जाता था। जी हाँ, उसका नाम लिया जाएगा तानसेन। मोहम्मद रफ़ी लता तो कुछ नहीं उनके आगे। तो दोस्तों इस तरीके की दुनिया के अंदर कमाल की शख्सियात पैदा हुई है, ठीक है। हाँ, हमारी आवाज़ तो क्या है, हमारी शेर व शायरी तो क्या है। देखो गालिब की शायरी को, देखो अल्लामा इकबाल की शायरी को, जिनकी लोहा पूरी वर्ड मानती है।
تو اس طریقے سے اگر آپ اپنی معلومات میں اضافہ کرنا چاہتے ہو تو ان پہلے والے جو ایکسپرٹ تھے اس میدان کے ان کو دیکھو. بزنس آپ کر رہے ہو تو آپ کی بزنس کیا ہے؟ ایلن مسک کی بزنس کو دیکھو، امیزون کمپنی کے مالک کو دیکھو. اس وقت دنیا کا فرسٹ نمبر مالدار ایلن مسک ہے. ٹھیک ہے، ہاں. تمہارا مکیش امبانی تو اس کے سامنے کچھ نہیں. تو دوستو، دنیا سے ایک سے بڑھ کر ایک دنیا میں شخصیات ہے. دنیا میں ایک سے ایک بڑھ کر شخصیات ہوئی ہے. علمی اعتبار سے، گیان کے حساب سے، نالج کے حساب سے، بہادری کے حساب سے، جسامت کے حساب سے دنیا میں ایک سے ایک شخصیات ہوئی ہے. ان کو دیکھو اور پھر ان کو دیکھو گے تو تمہارا گھمنڈ ٹوٹ جائے گا. تمہارا غرور جو ہے نا، ایروگینس جو ہے نا، یہ ٹوٹ جائے گا کہ جب ایسے لوگ ہوئے تو میرا تو کوئی مقام ہی نہیں ہے. مجھے تو اپنی جسامت پہ فخر کرنا نہیں چاہیے، مجھے تو اپنی بہادری پہ فخر کرنا ہی نہیں چاہیے. ایسے ہوئے جو پاڑے کی بھیجا باہر نکال دیتے تھے. ایسے ہوئے جو 1 لیٹر خون اپنا نکلواتے تھے. ہم تو چڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو دوستو، گلہ رنگا رنگ سے ہے یہ زینت چمن. اس طریقے کی جنرل نالج کی باتیں حاصل کرنا چاہیے. اس سے اپنا حوصلہ بڑھتا ہے، اس سے اپنی ہمت بڑھتی ہے، اور اس سے آدمی کے اندر ایک جذبات کا تلاطم ہوتا ہے کہ جب ایسی شخصیات ہوئی تو 40واں حصہ تو اس کا میں بھی حاصل کروں. تو آپ کا جنرل نالج بڑھے گا. آپ کے تعلیم کی فیلڈ کے اندر آپ کامیابی کو اچیو کرو گے. آپ بہادری کے میدان میں بھی اپنا نام روشن کرنے کی کوشش کرو گے. اور آپ شعر و شاعری سے دلچسپی رکھتے ہو تو آپ کو شاعری بھی میں دلچسپی ہوگی. پھر کہتے ہیں کہ ادا ڈونگر تو دکھ نہ دے اُں اگے ڈکھل تجا پگ پان سے جی منجا بھی لم لو اُں ڈو ڈیندس تو کے ڈے قیامت جے وچھاڑے واٹن تے ہیرا لال موتی عمر کا نہ آیو ابانن کھا اوٹھی عمر اوانجے ڈے میں موکے ٹے ٹول سجن ایک موت بیو وچھوڑو ٹیو لڈیو پیا دور ونجن گڑ سا مٹھیوں گانگے ٹیوں پیرو چھل پچن روٹھا چل ہوجن دم حیاتی. میری بھی یہی دعا ہے کہ میری فرینڈ شپ چاہے روٹھے ہوئے ہو لیکن اللہ کرے وہ اپنی جگہ پہ سلامت رہے اور اللہ ان کی عمر کو دراز کرے. یہی دعا کرتے رہو. دوستو، دشمن کو کبھی کمزور نہیں سمجھنا چاہیے. دشمنی چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو، دشمن ہوتا ہے. ہاں، اویئرنیس لانے کی ضرورت ہے، بچ کے رہنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، پھونک کے قدم رکھنے کی ضرورت ہے. تو یہ باتیں تھیں چند ایک جو تجربات کی روشنی کے اندر، معلومات کی روشنی کے اندر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کی تاکہ ہمارے نوجوانوں کے اندر ایک فیول بھرا جائے، ایک بجلی بھری جائے، اس کا حوصلہ بلند ہو. اور تعلیم، شکشا، ایجوکیشن کے میدان کے اندر بھی اپنا نام روشن کریں. کس طریقے کی دنیا کے اندر ایکسپورٹ ہوئے، کس طریقے سے سائنس کی دنیا کے اندر، کس طریقے سے آئنسٹائن کا نام آئے گا. سائنس کا اگر نام لیتے ہو، ٹیکنالوجی کا نام لیتے ہو، آئنسٹائن کا نام آئے گا. تو دوستو، انہوں نے کس طریقے کی دنیا کے اندر ترقیات حاصل کی. پہلے کے لوگ اگر بیمار ہو جاتے تو نیم کھلاتے تھے کیونکہ ان کے پاس کوئی ادویات تھی نہیں، دوائی تھی نہیں. تو یہ جتنے بھی آپ کمالات دیکھتے ہو، پہلے اگر پیدل سعودیہ جاتے تھے تو 1 سال لگ جاتا تھا. آج 4 گھنٹے میں آپ جدہ پہنچ جاتے ہو. تو دنیا نے ترقی کی، آپ بھی ترقی کے بارے میں سوچو. گدھوں کا آپ نے خوب چرائی کی ہوگی، کھیتی باڑی آپ نے خوب کی ہوگی، جانوروں کو خوب چرایا ہوگا، اونٹ کے پونچھ خوب مروڑے ہوں گے. اب اونٹ کا پونچھ مروڑنے کا زمانہ نہیں ہے بیٹا. اب زمانہ ہے سائنس کا، ٹیکنالوجی کا، ترقیات کا. دنیا نے چاند اور سورج کی انالیس کر دی. چاند سورج پہ پہنچ گئے. آپ چاند سورج پہ نہیں پہنچ سکتے تو کم سے کم اپنی روزی تک تو پہنچ جاؤ جو بچوں کی اچھی طریقے سے پرورش کر سکو. ٹھیک ہے نا